एहसन रज़ा हैं برمنگھم इंग्लैंड से। वो कहते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कई जजेस ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा है कि उनके काम में मुदाखलत की जा रही है और इंसाफ की फराहमी की राह में रुकावटें डाली जा रही हैं। क्या इससे ऐसा नहीं लगता है हमारे मुल्क में इंसाफ और कानून की पासदारी करने वाले लोग भी मौजूद हैं? ये आखिर में आपका जुमला बड़ा चौंका देने वाला है। देखें, अच्छे लोग इस मुल्क में हर जगह पे थे और हैं। प्रॉब्लम ये होता है सोसाइटी का कि अगर मेरी और आपकी ना एहसन साहब एक कंपनी हो, मेरे शेयर्स हों 60%, आपके हों 40, आप बहुत अच्छे हैं, मैं फ्रॉडी हूं, फिर क्या होगा? प्रवेल तो मैं करूं। माशरे में भी खर और शर और खैर की एक तनासुब होता है। जिस माशरे में खैर ज्यादा होगा आप उसको इज्जत एहतराम से उसका जिक्र, जहां शर ही शर होगा, हाँ क्या इंसान रहते हैं तो डंगर बसते हैं। जहां इंसान होगा वहां गुनाह भी होगा, जुर्म भी होगा। स्कैंडिनेविया में ऐसा नहीं है कि जीरो जराइम है, नो। स्विट्जरलैंड, नो। लेकिन जहां खैर और पॉजिटिविटी ज्यादा होगी वो करेंगे। हमारा प्रॉब्लम ये है कि हमारे यहाँ जस्टिस कार्नेलियस थे, जस्टिस रुस्तम कियानी थे, हमारे भगवान दास थे, हमारे पास अच्छे जजेस, लेकिन बिकाऊ हो चुके बेजमीरे, उनको को फांसी तक दे देने वाले। 2% की नौकरी है, छोड़ दे, छोड़ दे, कल तुझे कॉलेज हो जाए, अपना ना हो जाए तुम। लेकिन वो 2% की नौकरी होती नहीं, कहानी को थोड़ी और होती है। लेकिन जो भी हो, मतलब अल्टीमेटली तो एक बात है ना कि इंसान क्या है, ये मट्टी हमें पालती है, हम इसका रिस्क खाते हैं, और जो हम जानवरों का गोश्त खाते हैं वो भी उन्हीं को भी इसी ने पाला होता है, यहाँ से पानी भी देती है, आखिर पे ये खा जाती है। यही धरती माँ जो पालती है यही खा भी जाती है। कब्र क्या है? हिंदू जला देते हैं तो राख कहां जाती है? वही मट्टी खा जाती है। अच्छा, ये जो आपने कहा ना कि हमारे मुल्क में इंसाफ और कानून की पासदारी करने वाले लोग भी मौजूद हैं, हर जगह पे हैं। हर उस्ताद हराम नहीं खा रहा, हर ब्यूरोक्रेट हराम नहीं खा रहा, लेकिन उनकी मजबूरी हमारी या आवाम की ये है कि ये चूंकि भारी अक्सरियत में हराम खोर, इसलिए बंदा कहता है कि इसका बेड़ा करे कि सारा कुछ ये वो सारा। अदरवाइज हर पेशे में अच्छे लोग मौजूद हैं। इवन पुलिस में मैं जाती तौर पे जानता हूँ, हालांकि पुलिस में बात ही नहीं समझ में आती। कस्टम्स में भी ईमानदार लोग हैं, लेकिन बहुत कम है। ना होने के बाद अनफॉर्चुनेटली इस माशरे में बदी का जो शेयर है, जिंदगी की कंपनी में बदी का शेयर है को 95%, 5% है जिनके शायद सारा चले जा रहा है, और बाकी तो कुछ भी नहीं। ठीक है बात। आप 1 साल कुछ महीने हुए थे, रऊफ क्लासरा, जावेद चौधरी हक्के बक्के रह गए। उन्होंने कॉलम लिखे, मैंने उसमें लिखा था कि मुझ पे लानत हो कि मैं इनको सपोर्ट करता रहा, इनकी गवर्नेंस ठीक नहीं। अच्छा, ये सारी किस्सा कहानी आपको सुनाने के पीछे एक मकसद है, वो ये कि मेरी अगर कोई माड़ी मोटी कोई दोस्ती, कोई हमदर्दी, कोई मोहब्बत है तो वो इस मुल्क के लिए है। जब बंदा मुल्क की बात करता है तो मैं कोई जमीनों, पहाड़ों, सड़कों, बिल्डिंगों की बात नहीं कर रहा, मैं आवाम की बात कर रहा हूं। समझ गए आप? ये तो मुमकिन नहीं है कि ये सारे कोई यहाँ मियाँ मंशा और कोई सैगल बन जाए फलाना। लेकिन जिस बात पे मेरा खून खौलता है, आप कहते हैं शदीद नापसंद, शदीद नापसंद सब कदर जो सही है ना, जिससे जितनी नफरत और जिसने जितना बड़ा जुर्म किया मेरे नजदीक, मेरा रब जानता नहीं है, मेरा लेना देना तो किसी से भी कुछ नहीं। शहबाज शरीफ के साथ मेरी 2 घंटे की गपशप रही, नो, जो देखूंगा मेरा काम ही मेरी इबादत है। मैंने ना कोई दाढ़ी रखी हुई है, ना मेरे को यहाँ महराब है, ना फलाना टमकाना। तो आम सा मुसलमान, मेरी अपने मुल्क और हम वतनों के साथ एक कमिटमेंट है। जो मुझे अच्छा करता नजर आएगा मैं अच्छा,
اب کہ تحریک انصاف کی مکمل حمایت نہیں، میرا کالم تھا کہ مجھ پہ لعنت ہو، ابھی 1 سال 1-2 مہینے ہوئے تھے، یہ ریکارڈ کا حصہ ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ چھوڑیں آپ. جب رانا ثناء اللہ کے خلاف کیس بنا تو میں نے پی ٹی آئی کے ساتھ کیا کیا تھا، حالانکہ وہ اس نون لیگ میں ہے جسے بقولہ آپ کے میں ناپسند کرتا ہوں، بالکل کرتا ہوں، لیکن دیر آر ریزنس. یا تو مجھے کوئی قائل کر لے، ان کو شدید ناپسند میں اس لیے کرتا ہوں کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کی سیاست اور صحافت دونوں کو برباد کیا، انہوں نے اس ملک میں کوئی ویلیوز رہنے نہیں دی، مجبوری بھی تھی. نواز شریف کو سیریسلی لیتا نہیں، تو گئے وہ اتفاق کرے نا منڈا پتہ نہیں کون ہے کی ہے فلانا. تو پھر انہوں نے جو کرپشن کو، ہارس ٹریڈنگ کو، میں نے اتنے سال جرنلزم میں گزارے تھے، میں نے ان کے آنے کے کوئی 1.5-2 سال بعد جب نواز شریف پہلی بار جب وزیر اعلیٰ ہوئے ہیں، پہلی بار میں نے لفافہ جرنلزم کی اصطلاح سنی، کبھی سنا بھی نہیں. ان لوگوں نے اس ملک کے کلچر کو بہت نقصان پہنچایا، اس ملک کی روایات کو، اقدار کو، اور مثلاً ایک اور بہت بڑا جرم ہے انہوں نے سیاسی کارکنی ختم کر دیا، ان کو بھی روکڑے پہ لگا دیا، انہیں بھی کتے بنا دیا. ورنہ بھٹو کے زمانے تک دیکھیں، بات سنیں، میں تاریخ کے حوالوں کے ساتھ بات کر رہا ہوں، جیلا تحریک پاکستان ٹائپ کے ورکرز جیسا ہوتا تھا، بھوکا ننگا لیکن ایک کاز کے لیے لڑ رہا. انہوں نے ان کو بھی کاروباری کر دیا، اب جنون پولیٹیکل ورکر ہے ہی نہیں، ادارہ ہی مار دیا انہوں نے. پھر اکربا پروری، پورے کا پورا خاندان تو اس وقت پارٹی میں ہے. پھر ساڈا آئی جی، ساڈا ڈی سی، ساڈا فلانا، وہ ساڈا کی ہو، اسٹیٹ کا ملازم ہے. انہوں نے کلچر تباہ کیا. ٹھیک ہے، لاٹوں کی تقسیم، تو پھر وہ ریکارڈز جلنے شروع ہوئے، تو فلانا، تو تو یہ سارا اس لیے شدید ناپسند. ادروائز میرا نا بھٹو صاحب کو تو میں نے ساری زندگی دیکھا ہی نہیں، کسی جلسے میں بھی نہیں دیکھا. I was a young boy. مجھے ان کے باتیں اچھی لگی، روٹی کپڑا مکان، جیڑا بائے وہی کھائے، اور یہ وہ اس طرح کی باتیں کہ یار اچھا عام آدمی خوشحال ہو جائے گا، بہتر ہو جائے گا. وہ دن جائے آج کا ہے، اسی کام پہ لگے ہوئے. لیکن بہرحال تجزیہ آپ کا درست ہے. لیکن ایک بات حلفاً عرض کرتا ہوں، میرا کسی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، کوئی میرا کسی سے کوئی نفرت نہیں ہے، ڈھنگ کی بات ہی نہیں کر رہا ہے. اب یہ جو مریم نواز کے بعد میرا خیال تھا کہ یہ شی از مچ ینگر ایکسپوئر، نہیں بالکل وہی حرکتیں، سستے، وہ سستے پتہ نہیں کیا کرتے تھے، وہ سستا آٹا اسکیم یا پتہ نہیں کیا، سستی روٹی اسکیم، پیلی ٹیکسیاں تھیں، اب انہوں نے پتہ نہیں موٹر سائیکلیں، کیا ہے، کدھر گئی پیلی ٹیکسی، سب ڈھونگ. اب یہ پھر اسی طرح کے کام ہے. مجھے کوئی بات اس میں جینوئن نظر نہیں آتی. جینوئن چیز ہوتی ہے جب آپ فلوٹ کرتے ہو تو 12 چھوڑ دیں.